Assalamu alaikum. This is Bilal Sheikh and you are watching Bilal Sheikh Reacts. दोस्तों, मैं आपके सामने एक ऐसा मौजू लेकर आया हूँ। मौजू मैंने आज चुन लिया है। मैंने मुनासिब समझा कि मैं भी इस पर बात कर लूँ। आजकल ये जो सुसाइड की बिद्दत फैली है, ये जो सुसाइड की लानत फैली है, इस पर बात करना मैंने मुनासिब समझा मैं इस पर बात कर लूँ। ये वाक़ात तो आए दिन सामने आ रहे हैं कि किसी ने छलांग लगाई या किसी ने अपनी जान का खात्मा कर दिया, यानी खुदकुशी कर ली। दोस्तों, एक बात ये काबिल गौर है कि खुदकुशी करना हराम है और इस्लाम इसकी बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देता। और दूसरा, अगर देखा जाए जो लोग, जो नौजवान ऐसा कुछ सोचते हैं, उनको पहले अपने आप से मुहासबा करना चाहिए, अपने आप पर एनालाइज करना चाहिए, अपने आप पर रिसर्च करनी चाहिए कि अगर मैं ये गलत कदम उठाऊं, मेरी फैमिली को, मेरे पेरेंट्स को, मेरे वालिदैन को, उनको कितनी तकलीफ होगी। एक माँ इस बच्चे को 9 महीने अपने कोख में पालती है। उस 9 महीनों में वो कितनी तकलीफ़ें सहती हैं, ये शायद ही कोई इमेजिन कर सकता। और जब ये बच्चा दुनिया में आ जाता है, उस वक्त इस माँ पर क्या गुजरती है, कितनी तकलीफ़ें उस वक्त उठाती है। और ये जो तकलीफ़ें, ये जो दर्द है, ये उस वक्त वही इंसान और मेरा अल्लाह जानता है। उसके बावजूद जब ये दुनिया में आ जाता है, दुनिया में आने के बाद फिर इसके लिए वालिदैन क्या कुछ नहीं करते हैं। माँ बाप अपना दिन रात, अपनी जवानी को, अपना सारा कुछ कुर्बान कर देते हैं ताकि हमारे जो ये बच्चा है, हमारी जो ये बच्ची है, इसका फ्यूचर, इसकी तालीम, इसके तमाम ज़रूरियात को पूरा करते हैं। तो वालिदैन क्या कुछ नहीं करते हैं इस बच्चे के लिए। और जब ये 20 साल, 22 साल, 25 साल, 30 साल का पहुंचता है, अब जब ये अपने वालिदैन का सहारा बनता, उनकी खिदमत करता, उनकी रोशनी बनता, उनके हाथ का सहारा बनता। अफसोस की बात, जब इसको अपने वालिदैन की खिदमत करनी थी, अफसोस की बात है कि जब इस बच्चे को या इस बच्ची को अपने वालिदैन की खिदमत करनी थी, कि उस वक्त ये अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर देते हैं। ज़रा सोचिए, उस वक्त उस माँ बाप पर, उस वक्त उन पेरेंट्स पर क्या बीतती होगी। ज़रा गौर करें, उस वक्त उस माँ बाप पर, उन वालिदैन पर क्या गुजरती होगी कि जिस वक्त उनका बेटा या उनकी बेटी अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर देते हैं, कभी छलांग लगाते हैं, कभी सुसाइड कर लेते हैं। मैंने पहले ही आपको कहा कि खुदकुशी करना हराम है। इस्लाम तो इसकी बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देता। जो भी जवान कभी इसके बारे में सोचता है, उसको सबसे पहले अपने पेरेंट्स का सोचना ज़रूरी है। जब वो अपने पेरेंट्स का सोचेगा, जब ये सोचेगा उनके पेरेंट्स, उनके माँ बाप ने कितनी मेहनत करके, रात दिन एक करके, अपना खून पसीना बहाकर इस बच्चा या बच्ची को पाला, उसके बाद ये बच्चा गलत कदम उठाए और अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर देता है, तो ये उस वक्त क़यामत होती है उन पेरेंट्स पर। तो मेरी ये मैसेज है तमाम जवानों के लिए, तमाम यूथ्स के लिए, तमाम मेरे बहन भाई के लिए, कि गलत कदम उठाने से पहले अपने माँ बाप का सोचें, उन तकलीफ़ों को सोचें, उन स्ट्रगल्स का सोचें कि जो हमारे पेरेंट्स हमारे लिए करते हैं। और जब हमें वो बड़ा करते, जब हमें पाल पोस कर इस काबिल बनाते हैं कि अब हम उनका सहारा बने, और फिर इस स्टेज पर ये जो जवान है अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर देते हैं, ये बिल्कुल गलत है और ये बिल्कुल हराम है।
ہاں ہو سکتا ہے آپ کو مشکلات ہوں، ہو سکتا ہے آپ کو پیسے کی ضرورت ہو سکتا ہے آپ کو تکلیف ہو سکتا ہے آپ کو کامیابی نہیں ملتی ہوں۔ کامیابی صرف یہ نہیں ہے کہ کوئی بڑا آفیسر بنے، انجینئر بنے، ڈاکٹر بنے یا فلاسفر بنے یا کوئی پولیٹیشین بنے۔ کامیابی کا مطلب ہے اگر آپ خوش ہیں، اگر آپ اپنے پیرنٹ کو خوش رکھیں تو یہ کامیابی ہے۔ اگر آپ ایک اچھے انسان ہیں تو یہ کامیابی ہے۔ کبھی کبھار ذہن میں یہ بھی خیال آتے ہیں کہ اس کے پاس یہ ہے میرے پاس نہیں ہے، اس کے پاس یہ میرے پاس نہیں ہے، اس کو جاب ملی مجھے نہیں ملی۔ ارے بھائی، کبھی یہ سوچو کہ آپ کے پاس ایک اچھی صحت ہے، اللہ نے آپ کو صحت دی ہے، محنت کرو، اپنی محنت سے کماؤ، سٹرگل کرو، اور سٹرگل کر کے بعد کماؤ، پھر دیکھو فائدہ کتنا ہے، پھر مزہ دیکھو۔ ایمانی کہتا ہوں کہ سٹرگل کرنے میں جو مزہ ہے وہ کہیں نہیں ملے گا۔ جو محنت کرنے کشمکش کرنے میں، محنت کرنے میں جو مزہ ہے وہ کہیں نہیں ملے گا۔ تو محنت کرو، کماؤ، یہ سوچو کہ ہاں آنے والے وقت میں جو آنے والا کل ہوگا وہ میرے لیے اچھا ہوگا۔ بھروسہ رکھو، اللہ پر رکھو بھروسہ کہ ہاں جو بھی آنے والا وقت ہوگا وہ میرے لیے بہترین ہوگا۔ تو جب یہ چیزیں ایک نوجوان اپنے ذہن میں یہ سوچے گا کہ ہاں اللہ نے مجھے اگر پیدا کیا ہے تو اس نے میرے لیے کوئی اچھا ذریعہ بھی بنایا ہوگا، تو اس کے ذہن میں کبھی بھی ایک غلط خیال نہیں آئے گا۔ تو میرا اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ میں آپ تک یہ بات پہنچاؤں، میرے تمام ویورز تک یہ بات پہنچاؤں کہ خودکشی کرنا غلط بات ہے، خودکشی کرنا حرام ہے، اور اسلام اس کی بالکل بھی اجازت نہیں دیتا۔ مجھے امید ہے کہ جتنے بھی میری بھائی بہن، جتنے بھی نوجوان مجھے سنتے ہیں، سن پا رہے ہیں یا مجھے دیکھ رہے ہیں، وہ کبھی بھی ایسا غلط قدم نہیں اٹھائیں گے۔ وہ ہمیشہ یہ سوچیں گے کہ میرے پیرنٹ نے، میرے ماں باپ نے، میرے والدین نے اتنی محنت کر کے، اتنی کشمکش کر کے مجھے پالا ہے، مجھے پوسا ہے، اب مجھے ان کا سہارا بننا ہے۔ تو وہ ان کے ذہن میں کبھی بھی غلط خیال نہیں آئے گا۔ ہاں اگر پریشان ہیں تو اللہ کے یہاں جھکو، اللہ کے یہاں سرو سجود ہو جاؤ، تو ساری ٹینشنیں دور ہو جائیں گی۔ مجھے امید ہے کہ میری یہ جو میسیج ہے وہ آپ تک پہنچے گی۔ میرے باقی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ فیس بک پر نئے ہیں تو میرے پیج کو ضرور لائک کرے گا۔ تو ملتے ہیں کسی اور جگہ، کسی اور ویڈیو میں، کسی اور سٹوری کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔